सिंधु साहब मुझे बताइएगा ये वाक़या है क्या और जिन लोगों ने आपसे कांटेक्ट किया उनका क्या कहना था? 2 जनवरी को एक मुल्क है मोरितानिया, उधर से एक कश्ती जाती है स्पेन की तरफ। उस कश्ती को एक हादसा पेश आता है और उसमें तकरीबन 50 या 60 से ज़ायद पाकिस्तानी सफ़र कर रहे थे और उसमें से तकरीबन 44 लोग जो है ना वो लुकमा अजल बन चुके हैं। पाकिस्तानी स्मगलर्स इतने बेरहम लोग होते हैं। 1.5 हफ्ता कश्ती समुद्र के अंदर ही रहती है, ना उनके पास खुराक थी, ना उनके पास पीने का पानी था और हत्ता कि उनके पास जो मेडिसिन्स थी वो भी ख़त्म हो चुकी थी। बड़ी अज़ियतें दी गई, उनको बड़े मसाइब का सामना करना पड़ा। उनके घर वालों ने पैसे नहीं दिए, उनके सरों में हथौड़ियाँ छुरियाँ मार कर उनको समुंदर बुर्द कर दिया गया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एहसन ज़फ़र और आप देख रहे हैं पब्लिक न्यूज़। नाज़रीन, कुछ रोज़ पहले मराकश के इलाके में एक कश्ती हादसा पेश आता है जिसमें इंसानी जानों का ज़िया भी होता है। हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट हाई कोर्ट अली चंगेज़ी संधू साहब, जो लोग उस कश्ती में मौजूद थे और जो लोग बच चुके हैं उनके घर वालों ने अली चंगेज़ी संधू साहब से रब्ता किया। संधू साहब मुझे बताइएगा ये वाक़या है क्या और जिन लोगों ने आपसे कॉन्टेक्ट किया उनका क्या कहना था? दरअसल 2 जनवरी को एक मुल्क है मोरितानिया, उधर से एक कश्ती जाती है स्पेन की तरफ। स्पेन से तकरीबन 1000 किलोमीटर के फ़ासले पर उस कश्ती को एक हादसा पेश आता है और उसमें तकरीबन 50 या 60 से ज़ायद पाकिस्तानी सफ़र कर रहे थे और उसमें से तकरीबन 44 लोग जो है ना वो लुकमा अजल बन चुके हैं। 44 लोग? जी, 44 पाकिस्तानी थे, उसमें तकरीबन 17 से 18 लोग गुजरात के थे, सियालकोट के लोग उसमें मौजूद थे और भी बहुत सारे डिफरेंट नेशनैलिटीज़ के लोग उस कश्ती में सवार थे और 80 से ज़ायद अफराद उसमें मौजूद थे, जिसमें 60 प्लस पाकिस्तानी थे और उसमें 44 से ज़ायद वो लुकमा अजल बन चुके हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं ये हादसा पेश कैसे आया और कैसे वो लोग फंस गए उधर? ये दरअसल एक कश्ती थी जिसको डील कर रहे थे जो इंसानी स्मगलर्स हैं वो, और ज़ाहिर बात है उन्होंने रास्ता वो इख्तियार करना होता है, चाहे ज़मीनी रास्ता हो या समुद्री या आबी रास्ता हो। तो वो जा रहे थे मुरितानिया से स्पेन की तरफ और जैसा कि मैंने बताया कि 1000 किलोमीटर की दूरी पर स्पेन से ये हादसा उनको पेश आता है और तकरीबन 1.5 हफ्ता कश्ती समुंदर के अंदर ही रहती है। 1.5 हफ्ता ना उनके पास जो उधर लोग मौजूद थे ना उनके पास खुराक थी, ना उनके पास पीने का पानी था और हत्ता कि उनके पास जो मेडिसिन्स थी वो भी ख़त्म हो चुकी थी। और ये इंसानी स्मगलर्स इतने बेरहम लोग होते हैं कि ना ये लाइफ सेविंग जैकेट्स आपको प्रोवाइड करते हैं, ना ये मेडिकेशन का कुछ सामान इनके पास होता है, क्योंकि ये डील करते हैं, ये आगे बंदे बेचते जाते हैं। इनके आगे टाउट्स बैठे होते हैं, वो आगे एक रीजन से दूसरे रीजन इनको लेके जाते हैं ताकि मैक्सिमम लोगों को इंगेज किया जाए हर मुल्क के और उनको पैसे थोड़े थोड़े देकर मैक्सिमम प्रॉफिट इन टर्म्स ऑफ फाइनेंस उसको लिया जाए। अच्छा चंगेज़ साहब, मुझे ये बताएं कि जिन लोगों से आपका रब्ता हुआ या इनके घर वालों से आपका रब्ता हुआ तो उनकी तरफ से क्या कहा गया कि क्या क्या अज़ियतें इन्हें दी गई और किस तरह से इन्हें रखा गया? हमें बताया गया सर, वो तो ऐसे वाक़यात हैं कि वो बंदा बता भी नहीं सकता और अश्कबार आंखें हो जाती हैं कि आप देखें कि उन लोगों के सरों के ऊपर हथौड़ियाँ मारी गई और उनके दरअसल उससे पहले आप जो एक इंसानी स्मगलर है उसके साइकी को अंडरस्टैंड करें। उसने मैक्सिमम आपसे पैसे बटोरने हैं, पहले उसने आपको झांसा दिया, आपसे पैसे लिए, उसके बाद वो आपके बच्चे को लेके पाकिस्तान से चला गया है। रास्ते में जो भी पहाड़ी सिलसिला है या सहरा है या समुंदर है, वहाँ जाकर वो आपको वीडियो कॉल करेगा। वीडियो कॉल करके वो आपके घर में जो भी आपकी माँ है, आपका बाप है, आपका भाई है, जिसका भी नंबर उसके पास मौजूद है उसको वीडियो कॉल करेगा और आपको मैक्सिमम अज़ियत देगा ताकि आप उसको कुछ ना कुछ पे कर सकें। अच्छा चंगेज़ी साहब, मुझे ये बताइएगा जो लोग बच चुके हैं उन्होंने अपने घर वालों से रब्ता किया तो उनका क्या कहना था? उनका यही कहना था कि उनको बड़ी अज़ियतें दी गई, उनको बड़े मसाइब का सामना करना पड़ा, उनके सरों में हथौड़ियाँ मारी गई, उनके मुंह में गर्म पानी डाला गया उबलता हुआ, उनके कानों में पानी डाला गया, उनकी आंखों में पानी गर्म डाला गया। उसके बाद उनके घर वालों ने, जिनके घर वालों ने पैसे नहीं दिए, उनके सरों में हथौड़ियाँ छुरियाँ मार कर उनको समुंदर बुर्द कर दिया गया। जो लोग बच गए हैं वो किस तरह से बचे हैं? उसमें मुतज़ाद इतलात हैं। उसमें ये कहा जाता है कि वो लोग बचे हैं जिनके घर वालों ने पैसे दिए थे। मसलन वीडियो कॉल उन्होंने की, उनके घर वालों से डिमांड की कि आप हमें पैसे दें, तो जिन्होंने पैसे दे दिए उनको उन्होंने छोड़ दिया, जिन्होंने पैसे नहीं दिए उनको उन्होंने मार दिया। कैसे लोग अपने झांसे में लोगों को लेके आते हैं?
سر اس میں آپ کو پتہ ہے کہ ہم وی آر سوشل اینیملز، اور ہم ایک ایسی سوسائٹی میں رہ رہے ہیں جہاں آپ کے فیملی جوائنٹ فیملی سسٹم بھی ہے، اور آپ کے جو رشتے ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہم رشتوں میں جڑے ہوئے ہیں. آپ کے ضروریات بھی آپ کی ہوتی ہیں، اس کے بعد آپ کے کچھ عزائم بھی ہوتے ہیں، آپ کے خواب بھی ہوتے ہیں، آپ کی خواہشیں بھی ہوتی ہیں. انسان ان خواہشوں کی، ان کے خواب کی تکمیل کرنے کے لیے مختلف ذریعے ڈھونڈتا ہے. لہٰذا وہ ذریعہ جو ہمیں ایزی ٹو ایکسیس ہو یا موسٹ اکنامیکل ہو، ہم اس کی طرف انکلائنڈ ہوتے ہیں، ہم اس کی طرف راغب ہوتے ہیں. لہٰذا جو انسانی سمگلرز ہیں یہ آپ کو جھانسے میں ڈالتے ہیں کہ یار ایک بندہ تمہیں 1 کروڑ دا ویزا دینا پیا، میں تمہیں وہی ویزا 20 لاکھ دا دینا پیا. جب 20 لاکھ کی بات آئے گی اور 1 کروڑ میں دیر از اے ہیل آف ڈفرینس بٹوین بوتھ فگرز، ٹھیک ہے، تو پھر آپ 20 لاکھ کی طرف ہی آپ راغب ہوں گے. لہٰذا اسی وجہ سے یہ لوگ ان کے خوابوں کے ساتھ کھیلتے ہیں، ان کو سہانے خواب دکھاتے ہیں ان کو، اور جھانسا دے کر ان کو لے جاتے ہیں. اچھا سندھو صاحب، مجھے یہ بتائیے گا، یہ جو مراکش میں حادثہ پیش آیا، اس کے ریلیٹڈ اب کیا اپڈیٹس ہیں؟ اب کے دن تک کیا اپڈیٹس ہیں جو لوگ بچ چکے ہیں؟ جو فارن منسٹری ہے اس کے مطابق تو یہی ہے کہ جو لوگ بچ گئے ہیں ان کو ہیومینیٹیرین ایڈ پرووائڈ کی جا رہی ہے. جو کنسرنڈ گورنمنٹ ہے، وہ کنسرنڈ گورنمنٹ ڈیفینیٹلی مراکش کی ہے، تو ادھر ان کو شفٹ کیا جا چکا ہے. سندھو صاحب مجھے یہ بتائیے گا، انسانی اسمگلنگ گینگ کے خلاف کیا کیا کارروائیاں اب تک ہو چکی ہیں؟ سر بہت زیادہ کارروائیاں ہوئی ہیں. اگر ہم بات کریں سرکاری دستاویزات کے مطابق اعداد و شمار کی، تو گزشتہ 3 سال میں پورے ملک میں جو ایف آئی اے کے مختلف زونز ہیں اس میں 9,000 سے زائد انسانی اسمگلنگ کے کیسز رجسٹرڈ ہو چکے ہیں. اور جو مفرور جو انتہائی مطلوب اور مفرور انسانی اسمگلرز ہیں ان کی تعداد 112 ہیں. اس میں خواتین کی تعداد 7 ہے، جبکہ بیرون ملک فرار ہونے والے انسانی اسمگلرز جو کہ انتہائی مطلوب تھے ان کی تعداد 32 ہے. جبکہ اگر ہم بات کریں 14 جون 2023 میں ایک کشتی حادثہ ہوا، اس کے بعد پرائم منسٹر آف پاکستان نے ایک کمیشن بنایا انسانی اسمگلنگ کے تدارک کے لیے. اس کی اگر بات کی جائے تو جو ایف آئی اے کے ملازمین تھے، 65 ملازمین تھے جن کے خلاف کارروائی کی گئی. اس میں 3 ڈپٹی ڈائریکٹرز، 2 اسسٹنٹ ڈائریکٹرز اور 4 انسپیکٹرز کو سسپینڈ کیا گیا. سر میرا بڑا ایک امپورٹنٹ کوسچن ہے کہ کب تک ہم کمیشن کھیلتے رہیں گے، کب تک ہم کمیٹی کھیلتے رہیں گے، کب تک ہم قانون کھیلتے رہیں گے. اس قانون کے اوپر جب آپ نے عمل درآمد کرنا ہی نہیں ہے، آپ کے ادارے نے عمل درآمد کر کے اس کو جو اس کا بیسک انٹرنسک ویلیو ہے اس کے ایکٹ کی، اس کی پریونشن کی، کہ آپ نے انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے اقدامات کرنے ہیں، جب آپ وہ اقدامات کریں گے ہی نہیں تو سر کیا فائدہ ان قوانین کا، کیا فائدہ ان اداروں کا، کیا فائدہ ہمارے پروگرام کرنے کا. سندھو صاحب مجھے بتائیں کہ اس کا تدارک کیسے ممکن ہے؟ دیکھیں یہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ گورنمنٹ دیکھیں، آپ سب سے پہلے روٹ کاز کو دیکھیں کہ یہ جو واقعات ہیں یہ کس وجہ سے ہو رہے ہیں، محرکات کیا ہیں اس کے پیچھے. بے روزگاری، جہالت، الٹریسی، لوگ کہاں سے جا رہے ہیں؟ زیادہ تر لوگ گاؤں سے جا رہے ہیں. لہٰذا گورنمنٹ کو چاہیے کہ کوئی ایسے اویئرنیس پروگرامز لانچ کرے جو زیادہ، مثلا جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں گجرات میں بہت زیادہ لوگ افیکٹ ہو رہے ہیں، بہت زیادہ وکٹمز ہیں. آپ گجرات کے علاقے میں پروگرامز کریں، اویئرنیس پروگرامز کریں جس میں آپ بتائیں کہ ہیومن ٹریفکنگ اللیگل ہے، اگر اس میں آپ پکڑے جاتے ہیں تو کیا سزا ہو سکتی ہے اور آپ کی جان کا ضیاع ہو سکتا ہے. تو اس طرح کی جب آپ چیزیں کریں گے، ایکٹیویٹیز پرفارم کریں گے حکومتی لیول کے اوپر، تو پھر ڈیفینیٹلی اس کے تدارک میں ایک اہم پیش رفت ہوگی. تو میں تو یہی کہنا چاہوں گا کہ جو پریونشن آف ٹریفکنگ ان پرسنز ایکٹ 2018 ہے، اس کا جو سیکشن 12 ہے، وہ یہ حکومت کے اوپر یہ اوبلیگیشن امپوز کرتا ہے کہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے کہ آپ جو اویئرنیس پروگرامز ہیں وہ لانچ کریں، اسکولوں میں کریں، آپ چاہے کالجز میں کریں، آپ گھروں میں کریں، شہروں میں کریں، ٹی وی پروگرامز میں کریں. اس سے یہ ہوگا کہ عوام میں اویئرنیس آئے گی، عوام میں ایک شعور اجاگر ہوگا کہ ہمیں اس طرح کی اللیگل ایکٹیویٹی کے اندر انگیج نہیں ہونا. سندھو صاحب، جو ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں آخر میں انہیں کیا پیغام دیں گے آپ؟ راحت اندوری صاحب کا مجھے شعر یاد آ گیا ہے کہ جہاں سے گزرو دھواں بچھا دو، جہاں سے گزرو دھواں بچھا دو، جہاں بھی پہنچو دھمال کر دو، تمہیں سیاست نے حق دیا ہے ہری زمینوں کو لال کر دو. میری گورنمنٹ کے اداروں سے، میری سیاستدانوں سے، میری سب سے یہی اپیل ہے کہ جس سیاست میں عوام نے آپ کو لایا ہے، آپ اس سیاست کو ماؤں کی گودیں اجاڑنے میں صرف نہ کریں اپنا وقت. بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جی ناظرین، ہمارے ساتھ ایڈوکیٹ
علی چنگیزی سندھو صاحب موجود تھے. ان کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان احسن ظفر کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.